यहाँ पर जैसे जो लोग आ रहे हैं, जैसे महतो लोग, उनका पर्ची बन रहा मौलवी लोग भी आए हैं, उलमाए दीन भी आए हैं। है किसकी आमद का आज चल, सब उसके से इत्तेफाक रखते हैं और उनकी काबीना की मौजूदगी में बारात के आने जाने और इसकी तमाम सूरतों। आज मैं आया हूँ पुराने पुल एक जगह मीटिंग है जो बुनकर बिरादरानी के तंजीम जो चल रही है इस समय कि जो शादी ब्याह का एक कानून लागू करने की कोशिश की जा रही है, जो कि बहुत ही बेहतर कानून है। आप देख पा रहे हैं ये पुराने पुल जो सामने दिख रहा है, और इसी के जस्ट पहले ही एक लॉन है, उसी में मीटिंग रखा गया है। ये 22 महतों की मीटिंग है जो इधर के एरियाज़ के हैं लोग। और फिर मैं चलता हूँ, दिखाता हूँ आपको अंदर क्या बात होती है, और आप बगौर सुनिए और समझिए। अपने हर एक मुसलमान भाइयों को भेजिए, शेयर करिए, दिखाइए उनको कि क्या ये सही है। और ये लाख बात की एक बात है कि बहुत ही सही चीज़ है। और आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर कुछ लोग आ भी चुके हैं, और यहाँ पर जैसे जितने भी लोग आएंगे अपने एरिया के जो महत्व है उनका एक पर्ची बनेगा। उससे ये फ़ायदा होगा कि बाद में उनका ग्रुप बनाया जाएगा, ताकि कोई भी मिस्टेक हो, कहीं भी गलती हो तो उसको फ़ौरन एक्शन लिया जाए। चलिए फिर जैसा रहता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये स्टेड यहाँ पर लग गया है। यहाँ पर जैसे जो लोग आ रहे हैं, जैसे महतो लोग, उनका पर्ची बन रहा है। एक पर्ची एक आपको दिखाता हूँ। जैसे महतो साहब का मोबाइल नंबर और उनका सिग्नेचर वगैरह रहेगा, तो एक तरह का ग्रुप बनाया जाएगा। बाद में कोई भी तरह का प्रॉब्लम हो तो तुरंत एक्शन लिया जाए कि हाँ भाई आपके यहाँ कोई प्रॉब्लम तो नहीं चल रही ना। इसीलिए सभी महतो साहब लोगों ने बहुत ही बढ़िया राय बैठाया है। चलिए फिर जैसा रहता है मैं आपको दिखाता हूँ। अभी तो धीरे धीरे लोग आना शुरू किए हैं और पूरी तैयारी है यहाँ। जैसे कि अब दोपहर का टाइम करीब हो गया है, तो पानी वानी पीने का भी व्यवस्था बनाया गया, कोई दिक्कत ना हो। इधर आप पीछे देख पा रहे हैं समोसा वगैरह बन रहा है लोग को पानी वानी पीने के लिए। चलिए मैं कोशिश करता हूँ, जब शुरू होता है तो मैं आपको दिखाता हूँ प्रोग्राम क्या बातें होती है। और अब धीरे धीरे करीब 12:30 बज चुका है, बहुत सारे मेहमान आ भी चुके हैं। अभी अब अजान हो गया, नमाज की तैयारी भी हो रही है यहीं पर, और नमाज बाद प्रोग्राम शुरू होगा। सभी लोग अपना वज़ू वगैरह करने के लिए चले गए हैं। चलिए फिर आपको नमाज बाद दिखाता हूँ क्या प्रोग्राम होता है और क्या बात होती है। चलिए नमाज तो ख़त्म हो गई करीब करीब। अब दिखाता हूँ आपको। ये मैं बाहर हूँ अभी, देखिए कितनी सारी गाड़ियाँ आई हुई हैं यहाँ पर। इसका मतलब ये है कि बहुत लोग आ चुके हैं। चलिए अंदर आपको दिखाता हूँ, सभी मेहमान आ चुके हैं और नमाज भी ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पर वही सबकी हाज़िरी है, और उसके बाद एक चिट्ठी मिली, उसमें पूरा डिटेल है पूरा। चलिए प्रोग्राम शुरू होता तो मैं दिखाता हूँ। प्रोग्राम की आगाज़ तो हो चुकी है करीब करीब, धीरे धीरे प्रोग्राम आगे बढ़ रहा है। जिस तरह से हमारा खानदानों के अंदर और आम और ख़ास मेहमान सब आ ही चुके हैं करीब करीब, और जो बाकी बचे हैं वो अभी धीरे धीरे आ रहे हैं। आप देख पा रहे हैं काफ़ी मेहमान आ चुके हैं। हमारा मुख्तलिफ तंजीमों के अंदर बटा होना ये ज़रिए तारुफ है, ज़रिए इफ्तिखार नहीं है, फ़ख्र का ज़रिया नहीं है। हम ये कहें कि हमारा ताल्लुक़ फला तंजीम से है, इसलिए हमारा सर ऊंचा है और हम बड़े हैं, नहीं, बल्कि
اللہ تعالیٰ نے اس کے آگے فرما دیا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں جو عزت والا، کرامت والا اور شرافت والا وہ ہے جس کے اندر اور جو اللہ بڑے تعالیٰ کا مکتوب صاحب لوگ آئے ہوئے ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں اسٹیج اللہ پہ. کرے کہ ہم سب اسی فکر پر ہمیشہ جمع ہوتے رہے کہ ہم سب ایک ہیں، چاہے کسی انتظامی طور پر ہم تھوڑے سے لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں. اسی کمیٹی کے صدر جناب سردار حاجی حافظ معین الدین صاحب فرما رہے ہیں، ان کی صدارت میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ اجلاس ہوگا. اب ان کی اجازت سے اس بس کو شروع کیا جا رہا ہے اور میں بلا تاخیر چاہتا ہوں کہ آپ کا یہ جلسہ شروع ہو جائے اور بات شروع ہو جائے. تو ہم سب کا قاعدہ یہ ہے کہ جب ہم کسی اہم کام کو شروع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے کلام سے اس کام کو شروع کرتے ہیں. اس لیے بلا تاخیر ہم درخواست کرتے ہیں جناب قاری محمد الیاس صاحب کو جو امام ہیں مینارہ والی مسجد خواجہ پورہ کے، ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ تشریف لائیں اور ہم سامعین کو قرأت سے محظوظ کریں. اور مولوی لوگ بھی آئے ہیں، علماء دین بھی آئے ہیں جو تقریر فرما رہے ہیں. کہ دیکھیے یہ جو شادی کا جو فضول خرچی ہے اس میں بے طرح کا پرستاؤ سامنے آیا ہے. پہلا پرستاؤ ہے کہ بارات نہ آئے گی اور نہ جائے گی، نکاح ہوگا اور نکاح کے بعد کچھ چند عورتیں دلہن کے گھر جائیں گی اور ان کو رخصت کر کے اپنے دولہا کے گھر لائیں گی. تیسرا یہ ہے کہ نکاح مسجد میں ہوگا یا اس کے گھر ہوگا. تیسرا یہ ہے کہ جو خصوصی دعوت ہوتی تھی وہ خصوصی دعوت پر روک لگائی جاتی ہے. اس دعوت میں نہ داماد آئے گا اور نہ سسر اور نہ سمدین آئیں گے، ان کو گھر کی طرح دعوت ملے گی اور شامل ہوں گے. چوتھا یہ ہے کہ جو مہر رکھا گیا ہے وہ 111 گرام رکھا گیا ہے. اس سے چاندی یا نقد دیا جائے، اس سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں آپس میں مشورہ کر کے. پانچواں یہ ہے کہ جو ولیمہ کی دعوت ہے اس ولیمہ کی دعوت میں ایک طرح کا کھانا ہوگا. اس میں جو بہت طریقے کا اسٹارٹر یا بہت طرح کا مینو بڑھا دیا گیا ہے، ایک طرح کا کھانا ہوگا. چاہے آپ مرغے کریں، چاہے آپ بکرے کا کریں، چاہے جو بھی، وہ ایک طرح کا کھانا ہوگا، دوسرا کھانا نہیں ہوگا. یہ تمام چیزوں کو لے کر آج یہاں ایک میٹنگ بتائی گئی ہے، ایک جلسہ ہو رہا ہے جس میں علماء دین و علاقے کے تمام سردار مہاتوں اور بائیسی تنظیم کے صدر سردار حافظ معین الدین انصاری صاحب موجود ہیں. بہت بڑھیا. میں حاجی وقاص انصاری پارشد جو سدست بنکر برادرانہ تنظیم کیونکہ آج سرگیا میں آر کے لال میں بنکر برادرانہ تنظیم کے سردار حاجی حافظ معین الدین صاحب کی صدارت میں ایک اہم رسائی ہو رہی ہے، جس میں مسلم سماج میں جو شادیوں میں فضول خرچ ہو رہے ہیں اس فضول خرچ کو روکنے کے لیے جو آج کے ماحول کو دیکھتے ہوئے مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، ہر جگہ پریشانی ہے، ان پریشانیوں کو دیکھتے ہوئے ہمارے سردار صاحبان نے تمام محلے کے تمام تنظیموں کے سردار صاحبان نے ایک بہت ہی اہم فیصلہ لیا. پورے بنارس سے کہ جو پیسے کی تنگی کی وجہ سے لڑکے کی شادی نہیں ہو پا رہی تھی، جو پیسے کے تنگی کی شادی نہیں ہو پا رہی تھی، ان کے بیکاری کی وجہ سے ہر بار پروگرام میں 2000 لاکھوں کی تعداد میں جو کرائم کر رہے ہیں ان کو روکنے کے لیے تمام طرح کے مسائل اور بھی مسائل ہیں ان کو مسائلوں کو جو کہ شادیاں ہر گھر میں اچھے یہ جلسہ اللہ کے کلام سے شروع ہو چکا. اب میں اللہ تعالیٰ کے بعد اس دنیا کے اندر اگر کوئی ذات گرامی ہو سکتی ہے تو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے.
देख कर मुझे देख कर सबसे फरमाया आका, मुझे देख कर सबसे फरमाया आका कि वो देखो मेरा गुलाम आ रहा है, मेरा हालात दिखना भी काम आ गया है, मेरा नात पढ़ना भी काम आ गया है। मुकम्मल नात पाक हाजिर करता हूँ, बतौर खास मुलाहिजा फरमाएं। है किसकी आमद का आज चर्चा, फरिश्ते पल के बिछा रहे हैं। है किसकी आमद का आज चर्चा, फरिश्ते पल के बिछा रहे हैं। है किसकी आमद की आमद का आज चर्चा, फरिश्ते पल के बिछा रहे हैं। ज़मीन पे जिन्नो बशर मचल के, ज़मीन पे जिन्नो बशर मचल के खुशी के नगमात गा रहे हैं। ज़मीन पे जिन्नो बशर मचल के खुशी के नगमात गा रहे हैं। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग तकलीफ देते थे, उस वक्त हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ कैसे पेश आते थे। रसूल अकरम के रास्ते में जो रोज कांटे बिछा रही थी, रसूल अकरम के रास्ते में जो रोज कांटे बिछा रही थी, रसूल अकरम रसूल अकरम के रास्ते में जो रोज कांटे बिछा रही थी, उसी ज़ईफ़ा की खैरियत को, उसी ज़ईफ़ा की खैरियत को हमारे सरकार जा रहे हैं। रसूल अकरम के रास्ते में जो रोज कांटे बिछा रही थी। ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ حضرات سامعین کرام اور وہ تمام کے تمام حضرات جو فکر مند ہیں، جہاں تک کی آواز پہنچ رہی ہے اور جہاں تک کی آواز پہنچی جانی چاہیے، ان سب کو ہم مخاطب کرتے ہوئے اللہ کی تعریف، اس کی حمد، اس کی ثنا، اس کا شکر، اس کی ستائش کرتے ہیں، اور آپ سے بھی یہی چاہتے ہیں کہ آپ ہمہ وقت اللہ کا فضل، اس کی رحمت کے سائے میں ہوتے ہیں۔ اللہ کی تعریف، اللہ کا فضل، اس کا شکر اور اس کی ستائش مسلسل ادا کرتے رہیں۔ اللہ کے شکر اور فضل کے ذکر کے بعد ہم دعا کرتے ہیں اور اللہ پاک سے کہتے ہیں کہ درود نازل ہو، سلام نازل ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور آپ کے آل پر، آپ کی اولاد پر، آپ کے اصحاب پر، آپ کے جملہ احباب پر، آپ کے ماننے والوں پر اللہ پاک اپنا خاص فضل فرمائے، ہم پر بھی اور آپ پر بھی۔ آپ اور ہم
اس وقت اس مجمع کے اندر جس فکر مندی کے ساتھ اکٹھا ہیں وہ اس بات کو دکھا رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ یہ آپ کی اور ہم سب کے دل کی آواز ہے، لیکن کوئی پہل کرنے والا شاید نہیں ملا تھا، اس وجہ سے اس میں تاخیر ہوتی چلی جا رہی تھی۔ کیا کوئی شخص چاہ رہا تھا کہ ہمارا نکاح ہو اور نکاح سنت کے شریعت کے خلاف ہو، جبکہ ہم نکاح کے خطبے میں اس بات کا برملا اعلان کرتے رہتے ہیں کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، مت مرنا مگر مسلمان ہونے کی حالت میں۔ نکاح کے وقت میں یہ اعلان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے؟ اگر یہ اعلان نہ ہو تو کیا نکاح ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے۔ اور نکاح کے اس موقع پر یہ مرنے کی بات کہاں سے آ گئی ہے؟ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ کبھی ہم نے اس پر غور کیا ہے کہ نکاح کے اس موقع پر مرنے کی بات کیوں کی جا رہی ہے؟ ہمارا جینا اور ہمارا مرنا کس کے لیے ہوتا ہے؟ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ میرے زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ تو ہمارا جو نکاح ہے اور ہمارے جو خوشی کی جو غمی کی محفلیں ہیں مجلسیں ہیں وہ سب کچھ ایک امتیازی شان رکھتی ہیں، اور اس امتیازی شان میں سب سے اہم چیز جو ہے وہ ہماری سادگی ہے، اور سادگی کے ساتھ ہمیں ان تمام چیزوں کو کرنا ہے اور ادا کرنا ہے۔ نکاح کے موقع پر چند آیات تلاوت کی جاتی ہیں۔ یا ایھا الناس اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو۔ اور دوسری آیت میں کیا ہوتا ہے؟ اتقوا اللہ قولوا قولا سدیدا، اتقوا اللہ حق تقاتہ، اتقوا اللہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نکاح اور ولیمہ کی تقریب سے متعلق بنارس کی تمام منکر برادران تنظیموں کا مشترکہ اور متفقہ ضابطۂ عمل۔ اس کی تمہید میں لکھا گیا ہے، اپنوں کی خدمت میں الحمدللہ وکفی وسلام علی عبادہ الذین اصطفی، اما بعد۔ برادران قوم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام ایک مکمل نظام زندگی ہے جس کی پیروی دین و دنیا کی بھلائی اور کامیابی کی ضمانت ہے۔ اسلامی تعلیمات ایک خوشحال اور خوشگوار معاشرے کے راستے ہموار کرتی ہے۔ ایک مسلم معاشرے میں امن و امان اور چین و سکون کو قائم رکھنے اور سماج کو امیر و غریب جیسے دو کھانوں میں بٹنے سے بچانے کے لیے مذہب اسلام نے جہاں کفایت شاری اور درمیانی راستہ اختیار کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے، وہیں اسراف اور فضول خرچی سے ہر درجہ پرہیز کی تحقیق کی ہے، تاکہ کاروباری اور مالی اعتبار سے ہم مضبوط رہیں اور اپنی بچت کا ضروری حصہ اپنے بچوں کی معیاری تعلیم و تربیت اور اپنے بہتر مستقبل کے منصوبوں پر خرچ کر سکیں۔ مال خدا کی دی ہوئی نعمت ہے جس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ اسے بیجا اور بے دلیل خرچ کرنا اسلام کی روح اور اس کے مزاج کے سراسر خلاف ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اخراجات میں میانہ روی اختیار کرنے سے روزی روٹی کا آدھا مسئلہ خود بخود حل ہو جاتا ہے، اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے اخراجات اس کی آمدنی سے کم ہو وہ کبھی محتاج نہیں ہوتا۔ الحمدللہ موجودہ سیاسی، سماجی اور کاروباری حالات میں تو کفایت شاری کی اہمیت پہلے سے کہیں زیادہ ہے۔ خاص طور سے نکاح جیسی آسان تقریب کو اپنی حسرتوں اور نام و نمود کے لیے ہم نے جتنا
मुश्किल और तकलीफ दे बना दिया है वह किसी से छिपा नहीं। गोया इस मौके पर रस्म और रिवाज की एक ऐसी जंजीर है जिसमें पूरा मुस्लिम माशरा जकड़ा हुआ है और खुद को बेबस और बेबस महसूस कर रहा है। आज हमारे माशरे के अक्सर बच्चों के निकाह में ताखीर की वजूहात में गुर्बत, मुफलिसी, आला तालीम का हसूल और मॉडर्न तहजीब के नाम पर गैरों की पैरवी जैसे बेशुमार रुकावटें हैं, मगर इस देरी का सबसे बुनियादी सबब यही फजूल खर्ची और अपने कीमती मालो दौलत की बर्बादी है, जिसके इंतजाम के चक्कर में अच्छी खासी उम्रों को पहुंच जाने के बावजूद बच्चों का निकाह नहीं हो पाता। इसका बुरा असर हमारी सोसाइटी पर पड़ रहा है, जिसके नतीजे में हमारी नौजवान नस्ल अपनी जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए गलत रास्ते इख्तियार कर रही है। यहाँ तक कि हमारी बेटियां अपने दीन और ईमान तक का सौदा कर लेती हैं। इन मुश्किल हालात में माशरे के हर फर्द के दिल की ये आवाज है कि काश निकाह की तकलीफ को सादा और आसान बनाने के लिए समाजी तौर पर कोई ऐसा मजबूत तरीक़ेकार तैयार हो जाए जो समाज के हर तबके पर बराबर से नाफिज हो, ताकि मुनासिब वक्त पर बच्चों का निकाह मुमकिन हो और हर एक की इज्जत व आबरू महफूज रहे, नेज़ एक दीनदार माशरे का क़याम अमल में आ सके। चुनांचा लोगों के इन्हीं जज्बात का ख्याल करते हुए निकाह की तकरीब में राइज फजूल खर्ची और शरीयत मुखालिफ रस्मों पर रोक लगाने और मिल्लत को कारोबारी और माली तौर पर मजबूत बनाने के लिए बनारस की तमाम बुनकर बिरादरा तंजीमों के बड़े सरदार साहिबान की जानिब से मुश्तरका और मुत्तफका तौर पर ज़ाब्ते अमल तैयार किया गया है, जिसकी पाबंदी आज बतारीख अभी तारीख का ऐलान कुछ दिनों में होगा। जब तारीख का ऐलान होगा तो आप लोगों को इसकी इत्तला दे दी जाएगी, से समाज के हर फर्द के ऊपर लाजिम होगी। अल्लाह ताला हमारी इन इज्तिमाई कोशिशों को कामयाब करे, इन अहकामात की पाबंदी हमारे लिए आसान फरमाए और इन्हें मिल्लत के लिए राहत और सहूलत का जरिया बनाए। आमीन। अभी ज़ाब्ते अमल नंबर 1, बारात के आने जाने और इसकी तमाम सूरतों पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाती है। बारात के आने जाने और इसकी तमाम सूरतों पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाती है। सिर्फ दूल्हे के घर की चंद औरतें दुल्हन को रुखसत करा के अपने घर ले आएंगी। एक बार फिर से सुने, बारात के आने जाने और इसकी तमाम सूरतों पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाती है। सिर्फ दूल्हे के घर की चंद औरतें दुल्हन को रुखसत करा के अपने घर ले आएंगी। नंबर 2, लड़का और लड़की वालों की तरफ से दामाद और समधी को दी जाने वाली खुसूसी दावत पर रोक लगाई जाती है। लड़का और लड़की वालों की तरफ से दामाद और समधी को दी जाने वाली खुसूसी दावत पर रोक लगाई जाती है। इस मौके पर ये लोग घर के एक फर्द की तरह शिरकत करेंगे। नंबर 3, निकाह की तकरीब मस्जिद या लड़के के घर पर ही होगी। नंबर 4, अगर किसी के यहाँ लड़का और लड़की दोनों का निकाह होना तय पाया है, अगर किसी के यहाँ लड़का और लड़की दोनों का निकाह होना तय पाया है तो दोनों का निकाह अपनी सहूलत के मुताबिक लड़के की वलीमा की दावत से पहले ही कर दिया जाए। अगर किसी के यहाँ लड़का और लड़की दोनों का निकाह होना तय पाया है तो दोनों का निकाह अपनी सहूलत के मुताबिक लड़के की वलीमा की दावत से पहले ही कर दिया जाए, ताकि जिस लड़की का निकाह हुआ है उसका शौहर भी अपने ससुराल में होने वाली वलीमा की दावत में घर के एक फर्द की तरह शरीक हो सके। अब इस नुकात को बहुत ही गौर से सुनिएगा। नंबर 5,
निकाह का एक लाजमी जुज है। महर निकाह का एक जरूरी हिस्सा है जिसकी मिकदार या रकम दोनों फरीक आपसी रजामंदी से तय कर लें। निकाह का एक जरूरी हिस्सा है जिसकी मिकदार या रकम दोनों फरीक आपसी रजामंदी से तय कर ले। महर की रकम को तय करते वक्त एक दूसरे की सहूलत और माली हैसियत का ख्याल रखें। कोशिश करें कि महर 111 ग्राम चांदी या इसकी कीमत से कम ना हो। अब इसके मफहूम को जरा समझ लें। महर निकाह का एक जरूरी हिस्सा है जिसकी मिकदार या रकम दोनों फरीक यानी जिन दो खानदानों में रिश्ता कायम हो रहा है वो इसको आपसी रजामंदी और एक दूसरे की सहूलत और एक दूसरे की माली हैसियत का ख्याल रखते हुए तय करें। ताहम ये कोशिश करें कि महर 111 ग्राम चांदी या इसकी कीमत से कम ना हो। इससे ज्यादा देने की गुंजाइश है। अगर कोई ज्यादा देना चाहे तो बिला इत्तेफाक ये सही होगा। नंबर 6, वलीमा की दावत में सादगी और म्याना रवि का लिहाज रखते हुए छोटे या बड़े जानवर या मुर्ग के गोश्त में से एक ही तरह का सालन मेहमानों को पेश किया जाएगा। वलीमा की दावत में सादगी और म्याना रवि का लिहाज रखते हुए छोटे या बड़े जानवर या मुर्ग के गोश्त की एक ही तरह का सालन मेहमानों को पेश किया जाएगा। इस मौके पर इब्तिदाइया स्टार्टर के नाम पर परोसे जाने वाले सभी आइटम इब्तिदाइया और स्टार्टर के नाम पर परोसे जाने वाले सभी आइटम चाहे वह गोश्त हो या कोई और पकवान सभी पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाती है। खुशी की तमाम तकरीबात में सादगी और माशरे के हर फर्द की सहूलत और उसके जज्बात का पूरा ख्याल रखा जाए। ताकीदी नोट, इसमें 2 ताकीदी नोट है, इसको भी मुलाकात फरमाएं। नंबर 1, सभी मोहल्लों के सरदार साहिबान को ताकीद की जाती है कि बनारस की तमाम बुनकर बिरादरान तंजीमों के इस मुश्तरका और मुत्तफका फैसले को अपने अपने मोहल्ले में नाफिज कराएं। अगर समाज का कोई फर्द इन तय किए गए एहकामात की खिलाफ वर्जी करता है तो मोहल्ले के सरदार और पंच साहिबान इस तकलीफ में शरीक न हो और उस शख्स पर अपने तौर पर तालीमी कार्रवाई करें। उलमा इकराम से खुसूसी गुजारिश है कि अगर उन्हें समाज के किसी फर्द के जरिए मुत्तहदा बुनकर बिरादरान तंजीम के इस ज़ाब्ते अमल की खिलाफ वर्जी किए जाने का पहले से ही हो जाए तो वह ऐसे शख्स के यहाँ न तो निकाह पढ़ाने जाए और न ही बतौर मेहमान ऐसी तकलीफ में शिरकत करें। किसी निजाई मामले में अगर मोहल्ले के सरदार और पंच साहिबान के जरिए मसले का हल न निकल सके तो अपनी मुतल्लिका तंजीम के बड़े सरदार साहब के सामने मामले को पेश करें ताकि वह इस मामले में जरूरी कदम उठा सके। नंबर 2, इन एहकामात को हर हाल में नाफिज कराने और सही हालात का जायजा लेने के लिए इंशाअल्लाह साल में एक मरतबा जुलाई या अगस्त माह की मुनासिब तारीख में सभी तंजीमों के सरदार साहिबान की एक मुश्तरका मीटिंग बुलाई जाएगी और मुनासिब लाइए अमल तैयार किया जाएगा इंशाअल्लाह। सब उसके से इत्तेफाक रखते हैं और हम इंशाअल्लाह इससे भी पूरी कोशिश अपनी जात से भी करेंगे, अपने इलाकों भी, अपने अंदर भी करेंगे। अगर किसी को बात समझ में नहीं आई है तो हम उसको समझाने की कोशिश करेंगे। अब मैं आपको वो तारीदात भी पढ़ के सुना रहा हूँ जो हमारे बनारस के उलमा उसके ये क्योंकि बहुत पहले से ये चीज चल रही है, आप को बुलाया गया है, महीनों पहले से लोग इसके लिए कोशिशें कर रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, उलमा इकराम से, सरदार निज़ाम से
پیش کرتے ہیں جس سے آپ کو اندازہ لگے گا کہ ہمارے بنارس کے تمام علماء بھی جمہور علماء اس کے اندر بڑے علماء اس کے اندر شامل ہیں اور سب کا اسی اتفاق ہے. حضرت مولانا مفتی عبدالباری صاحب نعمانی، حضرت مولانا حسن جمیل صاحب مدن پورہ، حضرت مولانا مفتی نیاز احمد صاحب سابق مفتی جامعہ مظہر العلوم، حضرت مولانا معین الدین صاحب عرف پیارے میاں، حضرت مولانا عبداللہ ناصر صاحب صدر جمعیت علماء بنارس، حضرت مولانا نصیر احمد سراجی صاحب، حضرت مولانا غلام مرسلین صاحب، حضرت مولانا غلام نبی صاحب، حضرت مولانا ضیاء الرحمن صاحب، حضرت مولانا ہارون رشید بدری صاحب، حضرت مولانا جمیل احمد صاحب قاضی شہر بنارس، حضرت مولانا مفتی شمیم الحسینی صاحب للہ پورہ، حضرت مولانا مسعود الحسن صاحب. یہ علماء کرام ہیں جو بڑے علماء کرام ہیں جن کا شمار ہے. ان سب حضرات کی تائیدات حاصل ہے اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے درمیان حضرت مولانا ہارون رشید صاحب نشبندی دعوت برکاتہ تشریف بھی لے آئے ہیں. انشاءاللہ قابل قدر علماء کرام، محترم سردار و محتو صاحبان اور ان کے ساتھ آئے ہوئے معزز افراد، علاقے اور سماج کے ذمہ دار حضرات، بزرگوں اور دوستوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے ہم آپ تمام حضرات کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے مجھ ناچیز کی دعوت پر لبیک کہا اور آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر آج کی اس میٹنگ میں تشریف لائے. حضرات، بنارس کی تمام بنکر برادرانہ تنظیم کے سربراہان نے آپسی اتفاق سے شادی بیاہ کے متعلق جو ضابطہ بنایا ہے آپ سب کے سامنے آ گیا ہے. اس پر علماء کرام اور سماج کے ذمہ دار لوگوں کی تائید بھی آ گئی ہے. اب ہر ایک سے گزارش ہے کہ اپنی سطح پر عوام کی ذہن سازی کریں اور اس ضابطۂ عمل کے نفاذ میں اپنا تعاون پیش کریں. جو بہتر شکل ہو اس کو اختیار کریں، اس کے لیے ایک دوسرے کی مدد بھی کریں. اس کے علاوہ بطور خاص ہر محلہ کے سردار و محتو صاحبان سے اپیل ہے کہ وہ اپنی کابینہ کے ساتھ اپنے ماتحت لوگوں کو جوڑ کر میٹنگ کریں اور اس ضابطۂ عمل پر عمل کرنے کے لیے ان کو آمادہ کریں. اسی طرح جمعہ میں اس عنوان پر علماء کرام سے بیان کرائیں تاکہ لوگوں کی اچھی ذہن سازی ہو سکے. غرض ہر طرف سے ایک سازگار ماحول بن جائے اور لوگوں کا اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے. انشاءاللہ بہت جلد اس ضابطۂ عمل پر عمل کرنے کا اعلان کر دیا جائے گا. ہمیں امید ہے بلکہ یقین ہے کہ آپ تمام لوگ اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ اور پورے حسن و خوبی کے ساتھ اس کام کو انجام دیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے اس کو آسان فرمائے اور ہر طرح کی رکاوٹوں کو دور فرمائے. اسی کے ساتھ میں کچھ اور باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو ہمارے سماج میں چرچا کا موضوع بنی ہوئی ہیں. خاص طور سے ہمارے کاروبار کے سلسلے میں آج کل بہت سی دشواریاں پیش آ رہی ہیں جس کا سامنا پورے سماج کے لوگ کر رہے ہیں. اس کے اسباب میں سب سے خاص وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہماری ساڑیوں کی نقل سورت کے منڈی میں ہو رہی ہے اور وہاں کی سستی ساڑیاں ہمارے کاروبار کو بہت نقصان پہنچاتی ہیں. دوسرا اس کا جو سب سے پہلو ہے خاص وہ بجلی کا مہنگا ہو جانا ہے. حالانکہ ہم سب کی کوشش ہے کہ بجلی کے متعلق سرکار سے ہماری کوئی گفتگو ہو جائے، لیکن جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ سرکار سے ملنا اور اس سے بات کرنا اور کوئی بات منوانا بڑا مشکل تھا. پھر بھی ہماری تنظیم کے لوگ اور شہر کے بہت سے ذمہ دار حضرات اس کوشش میں ہیں
कि हम सरकार तक पहुंचे और अपनी बात रखें वहाँ पर। बुनकरों की जो परेशानियां हैं उनमें बहुत तरह के मसाइल पैदा हो रहे हैं। जैसे आप सब लोग जानते हैं कि बिजली विभाग की तरफ से बहुत तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है, मकान टैक्स के नाम पर बहुत तरीके से टॉर्चर किया जा रहा है। आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद से अब तक हमारे मकान में कभी भी टैक्स इतना नहीं था जितना आज टैक्स है। हमारे तमाम मकानों को वो लोग कमर्शियल कर रहे हैं, जबकि ऐसा पहले कभी नहीं था। ये हमको लगता है कि 5 साल पहले से ये धीरे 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 शुरू हुआ और आज हर गली में सभी मकानों पर जिन पे लूम लगी हुई है, चाहे गद्दी है, उस पर वो लोग कमर्शियल टैक्स लगा रहे हैं। इसके लिए हम सब लोगों को आपस में इत्तेहाद के साथ मिल के कोशिश करनी पड़ेगी कि इससे निजात हम सब लोगों को कैसे मिले, बिजली वालों से और मकान टैक्स वालों से। इसके लिए हमारी तंजीम के जिम्मेदार हजरात बहुत फिक्रमंद हैं और हमारी तमाम तंजीम के जिम्मेदार हजरात से बातचीत हुई है। इंशाअल्लाह इस पर भी जल्दी ही काम शुरू किया जाए। दूसरा अहम मसला जो हमारे समाज में बहुत तेजी से फैल रहा है, जो हमारे बच्चे बहुत ज्यादा हद तक बेरारवी का शिकार हो रहे हैं। इसके लिए सबसे जरूरी काम यह है कि हम सब लोग अपने घरों की निगरानी करें। हमारे घर में हमारी बेटी कहाँ जा रही है, हमारी बहू कहाँ जा रही है, हमारी माँ कहाँ जा रही है, ये हमसे ज्यादा कोई नहीं जानता। मेरे घर की जानकारी आपको तो है नहीं, इसलिए ये सबकी जिम्मेदारी है, हर फर्द की जिम्मेदारी है कि हमारी बहनें और हमारी बेटियां और हमारे नौजवान लड़के कहाँ जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं, इसकी निगरानी करना ये सबकी जिम्मेदारी है। अगर हम अपने घरों की जिम्मेदारी नहीं करेंगे तो इससे भी ज्यादा नुकसान होगा। आप सब लोग इस बात को अच्छी तरीके से समझ लें कि हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी है अपने घर की हिफाजत करना। जब हम अपने घर की हिफाजत करेंगे तभी बाहर निकल पाएंगे। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग इन बातों पे गौर करेंगे और अपने मोहल्ले की जो मीटिंगें होंगी उसमें इन बातों को रखेंगे ताकि सभी लोग इस पर आमादा हो जाए। इसी के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको जो हम लोग मकसद लेके चले हैं उसमें कामयाबी अता फरमाए। वाक़िअ दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके बाद मौलाना हारून रशीद नक्शबंदी साहब की कुछ गुफ्तगू होगी, दुआ होगी। उसके बाद बुनकर बिरादराना तंजीम के अरकान ने आप सब के लिए बहुत हल्के फुल्के नाश्ते का इंतजाम किया है। आप लोग सुकून से बैठे रहे, ये अमल इंशाअल्लाह जल्दी पूरा हो जाएगा। اللهم أنت تعلم ما في قلوبنا وما نخفى صدورنا فاعف عنا وارحمنا إنك خير الراحمين اللهم ارزقنا إطاعتك وإطاعة। और एक बार फिर मैं दरखास्त करता हूँ आए हुए सरदार साहबान और मातो साहबान का, यदि आपका नाम रजिस्टर पे नहीं है तो वहाँ पे अपना नाम रजिस्टर पे नोट करा के मोबाइल नंबर जाते समय नोट कराएं और वहाँ से अपना तजवीज़ का जो कागज़ है लिफाफा ले लें। मैं आली जनाब हाजी वकास साहब जिन्होंने बहुत मेहनत की है, मैं उनसे दरखास्त करूंगा आए हुए मेहमानों का शुक्रिया अदा करें। आप तमाम लोग बैठ के तरीके से नाश्ता करें, लुत्फ उठाएं। 5 मिनट और बेतरतीब ना हो, तरतीब से रहें, बस 5 मिनट और। अस्सलाम वालेकुम। आज मोहल्ला सरैया में मरहूम सरदार हाजी अब्दुल कलाम साहब के इस आपके ऐलान में बुनकर बिरादराना तंजीम बासी के सरदार हाजी हाफिज मोइनुद्दीन साहब की सदारत में और उनकी काबीना की मौजूदगी में एक शानदार और अहम पंचायत यहाँ पे हुई। शादी को लेकर जो फिजूल खर्ची थी उसको खर्च करने के लिए जो एक शानदार पहल हमारे बुनकर बिरादराना तंजीम, सभी तंजीमें 52 हो, 34 हो, 22 हो, 14 हो, 5 हो,
पा रहे हो, सभी तंजीम के सरदार साहबान ने बड़ी जिम्मेदारी के साथ इस अहम मसले को उठाया है, इसको अपने हाथों में लेकर एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है, जो कि कम से कम खर्च में और जितना भी अभी कौन सी कानून लाने की कोशिश की जा रही है। और दुनिया का सबसे बेहतरीन कानून ये है जो आप सबको बताया की बात चल रही है। उस पर अमल करना हम सबकी जिम्मेदारी है। वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। चैनल का नाम है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत जिम्मेदार लोग आए हैं, हम उनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं।